मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, यहाँ पर आप लोग ये छोटा नून लिखा हुआ देख रहे हैं। इसी तरह इस कलमा में भी और इसी तरह यहाँ पर भी इस नून को हमने कब अदा करना है और कब अदा नहीं करना, इसके बारे में आज की वीडियो में सीखेंगे। तो आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आप लोग आज के लेसन को अच्छी तरह से सीख लें। तो चलें आए अपने सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस नून को नूने कुतनी कहा जाता है। ये वसल की सूरत में पढ़ा जाता है, यानी अगर हम इन दोनों अल्फाज को मिलाकर पढ़ते हैं तो ये नूने कुतनी अदा किया जाएगा। लेकिन अगर हम पहले कलमे पर यानी पहले लफ्ज़ पर वक़फ़ कर देते हैं तो फिर नूने कुतनी से आगे वाले लफ्ज़ की इब्तिदा नहीं करेंगे, बल्कि फिर ये जो खाली अलिफ है इसके नीचे या ऊपर हरकत लगाकर फिर हमने आगे साकिन हर्फ के साथ मिलाना होता है। तो यहाँ हम इस नूने कुतनी को अदा करेंगे तब जब हमने इन दोनों अल्फाज को मिलाकर पढ़ना है। उयूनी निदखुलूहा, उयूनी निदखुलूहा। पहले नून को हम इसकी हरकत यानी ज़ेर के साथ अदा करेंगे और दूसरे नून को दाल साकिन के साथ मिलाएंगे। आइन पे शु, या वाव पे यू, यू नून ज़ेर नी, उयूनी नून दाल ज़ेर निद, उयूनी निद, खा पेश खु, लाम वाव पेश लू, हा अलिफ ज़बर हा, उयूनी निदखुलूहा मंशूरन क़रा। अब यहाँ पर भी हम नूने कुतनी को अदा करेंगे जब हम इन दोनों अल्फाज को मिलाकर अदा करेंगे। लेकिन अगर हम पहले लफ्ज़ पर वक़फ़ कर देते हैं मंशूरा, यानी यहाँ पर वक़फ़ कर दिया, तो फिर हम निक़रा नहीं पढ़ेंगे, फिर हम नूने कुतनी को अदा नहीं करेंगे। फिर हम इस हमज़ा के नीचे ज़ेर लगाएंगे और इसको काफ साकिन के साथ मिलाएंगे। हमज़ा काफ ज़ेर इक़, रा हमज़ा ज़बर रा, इक़रा। ये कब अदा करेंगे? इक़रा, जब हमने पहले लफ्ज़ पर वक़फ़ कर दिया। लेकिन अगर हम इन दोनों अल्फाज को मिलाकर अदा करते हैं तो फिर हम नूने कुतनी को भी अदा करेंगे और रा को बगैर खींचे अदा करेंगे। मंशूरन क़रा क़रयतिन इस्ततअमा, क़रयतिन इस्ततअमा। अब यहाँ भी नूने कुतनी को अदा करेंगे क्योंकि हम दोनों अल्फाज को मिलाकर अदा कर रहे हैं। क़रयतिन इस्ततअमा, क़रयतिन इस्ततअमा। लेकिन अगर हम पहले कलमे पर वक़फ़ कर दें, पहले लफ्ज़ पर वक़फ़ कर दें क़रयह, तो फिर हम इस्ततअमा यानी हमज़ा के नीचे ज़ेर लगाएंगे और इसको सीन साकिन के साथ मिलाएंगे। क़रयह इस्ततअमा, यह है वक़फ़ की सूरत। और वसल की सूरत यानी मिलाकर पढ़ने की सूरत यह है क़रयतिन इस्ततअमा। और इसी तरह ये लफ्ज़ देखें अरज़निल्लज़ीना, जब हम नूने कुतनी को अदा करेंगे तो ज़ाद को बगैर खींचे अदा करेंगे। हम नूने कुतनी को अदा करेंगे तो फिर हम इस अलिफ को अलिफ मद्दा नहीं समझेंगे, क्योंकि ज़ाद फिर अपनी हरकत के साथ ही सिर्फ अदा किया जाएगा और इस अलिफ की वजह से इसको खींचकर अदा नहीं करेंगे। अरज़निल्लज़ीना। लेकिन अगर हम यहाँ पर वक़फ़ करते हैं तो फिर इस लफ्ज़ को पढ़ेंगे अरज़ा, और तब हमने नूने कुतनी को अदा नहीं करना और अलिफ के ऊपर ज़बर लगाकर इसको लाम मुशद्दद के साथ मिलाना है। अल्लज़ीना, यानी नूने कुतनी से कलमा की इब्तिदा नहीं हो सकती। नूने कुतनी तब अदा किया जाता है जब हम वसल के साथ अदा करें। लेकिन जब हम पहले कलमा पर जिस पर नूने कुतनी है इस पर हम वक़फ़ कर दें तो फिर आगे वाले लफ्ज़ को हम अलिफ खाली के ऊपर या नीचे हमने जो ज़बर ज़ेर या फिर पेश लगानी होगी उसको लगाकर फिर हम अगले कलमे की इब्तिदा करेंगे। जैसे हम इस लफ्ज़ को पढ़ रहे हैं अल्लज़ीना, अल्लज़ीना। लेकिन अगर हम वसल के साथ पढ़ें अरज़निल्लज़ीना, इसी तरह यहाँ पर देखें अअमाला, यह है वक़फ़ की सूरत। इसको पढ़ेंगे अल्लज़ीना, ये हमने पढ़ा इनको अलग अलग। लेकिन अगर हम मिलाकर पढ़ते हैं तो फिर इस तरह से पढ़ेंगे अअमालनिल्लज़ीना, फिर नूने कुतनी की अदायगी होगी और इसको हम लाम मुशद्दद के साथ मिलाएंगे अअमालनिल्लज़ीना। ऐसे ही ये लफ्ज़ देखें अदनिनिल्लती,
عدنن اللاتی، دونوں نون ادا کیے جائیں گے جب ہم وصل کے ساتھ پڑھیں گے، عدنن اللاتی۔ اسی طرح یہاں پر دیکھیں، خیر اطمأن، خیر اطمأن، فتنة انقلب، تا کو اپنی حرکت یعنی پیش کے ساتھ ادا کریں گے اور نون کو نون ساکن کے ساتھ ملائیں گے، فتنة انقلب۔ اور اب یہاں پر دیکھیں، مصباح المصباح، لیکن اگر ہم پہلے لفظ پر وقف کر دیں اور اس کی ادائیگی اس طرح سے کریں، مصباح، پھر ہم نے حمزہ کے اوپر زبر لگانی ہے اور اس کو لام ساکن کے ساتھ ملانا ہے، المصباح، المصباح، لیکن جب ہم دونوں کو ملا کر ادا کریں گے تو پھر اس طرح سے ادا کریں گے، مصباح المصباح، زجاجۃ الزجاجۃ، زجاجۃ الزجاجۃ، یہ ہے وصل کی صورت۔ اور اگر ہم وقف کے ساتھ پڑھیں زجاجہ، پھر ہم نون کو ادا نہیں کریں گے، الف کے اوپر زبر لگائیں گے اور اس کو زا مشدد کے ساتھ ملائیں گے، الزجاجۃ۔ اور اسی طرح یہ والا لفظ دیکھیں، خیرن الذی، خیرن الذی، اب یہاں پر بھی ہم نے را کو بغیر کھینچے ادا کرنا ہے جب ہم نے نون قطنی کو آگے لام مشدد کے ساتھ ملا کر ادا کرنا ہے، لیکن اگر ہم یہاں پر وقف کر دیں خیرا، پھر را کو کھینچ کر ادا کریں گے، لیکن تب ہم نون قطنی کو ادا نہیں کریں گے اور اس لفظ کو اس طرح سے ادا کریں گے، الذی خیرا، الذی، لیکن اگر ہم دونوں الفاظ کو ملا کر ادا کرتے ہیں تو پھر را کو بغیر کھینچے ادا کریں گے اور نون کو الذی سے ملائیں گے، خیرن الذی نوح المرسلین، نوح المرسلین، نوح المرسلین۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ اگر ہم دونوں کلموں کو ملا کر ادا کرتے ہیں تو پھر ہم نون قطنی کو ادا کریں گے، نوح المرسلین۔ اب یہاں پر آپ لوگوں نے اس قاعدہ کو بھی نوٹ کر لینا ہے کہ اگر نون قطنی آیت کے درمیان میں آئے، قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہوں اور آیت کے درمیان میں آئے تو پھر نون قطنی لازمی طور پر ادا کیا جائے گا، لیکن اگر نون قطنی آیت کے مکمل ہونے پر آئے تو تب پھر اگر ہم وصل کے ساتھ ادا کریں گے تو پھر نون قطنی کو ادا کریں گے، لیکن اگر آیت کے مکمل ہونے پر ہم وقف کر دیں تو پھر ہم نون قطنی کو ادا نہیں کریں گے۔ یہ بات آپ لوگوں نے ذہن نشین کر لینی ہے کہ جب بھی نون قطنی آیت کے درمیان میں آئے گا تو اس کو ہر صورت ادا کیا جائے گا۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ یہاں پر بھی نون قطنی ہے، اس لفظ کی ادائیگی اس طرح سے کریں گے، لوطن المرسلین، لوطن المرسلین۔ بعض لوگ اس نون قطنی کو کوئی علامت سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں، طا کو ہی لام ساکن کے ساتھ ملا دیتے ہیں، لوط المرسلین، جو کہ بالکل غلط ہے۔ ہم نے طا کو اپنی حرکت یعنی زیر کے ساتھ ادا کرنا ہے اور نون کو پھر آگے لام ساکن کے ساتھ ملانا ہے، لوطن المرسلین، بعضن القول، بعضن القول، نفورا استکبارا، نفورا استکبارا، علیم الذی بزینۃ الکواکب، بزینۃ الکواکب، مثلا الحمد۔ اب یہاں پر بھی ہم لام کو بغیر کھینچے ادا کریں گے اور نون کو لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے، مثلا الحمد، مثلا الحمد۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے نون قطنی کے بارے میں اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔